जामे तिरमिज़ी में 2165 नंबर हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पे खुतबा दिया और खुतबा के अंदर इरशाद फरमाया, ऊसीकुम बिअस्हाबी, मैं तुम्हें अपने सहाबा की वसीयत करता हूँ, फिर वो जो उनके साथ हैं, फिर वो जो उनके साथ हैं, यानी मेरे सहाबा का दामन थाम के रखना, फिर उनके साथ जो मिले हुए हैं सहाबा के उनका दामन थाम के रखना, फिर उनका दामन थाम के रखना। अलैकुम बिल जमाआ, तुम पर जमात का साथ लाजिम है, व इय्याकुम वल फुरका, और फिरकों से बच के रहना। यानी जमात के मुकाबले में जो फिरके हैं, जो जमात को छोड़ के अलग होंगे, उन फिरकों से तुमने बचना है। और अहले सुन्नत व जमात बिहम्दिल्लाह मुसलमानों की वो जमात, यानी उन 73 में से वो फिरका है जो जमात है, मुसलमानों की बड़ी जमात, सवाद आज़म, जो सहाबा से लेकर आज तक उम्मत के उलमा, मुहद्दिसीन, आइमा, फुक़हा और उम्मत के नेक और सुलहा और औलिया अल्लाह इसी जमात में चले आ रहे हैं। इसके दामन को थामने का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। बाकी सूरह आली इमरान की जो आयत है, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, इस आयत का माना भी बिल्कुल वाज़ेह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उम्मत को हुक्म दिया, जामे तिरमिज़ी की 2165 नंबर हदीस है कि जमात के साथ रहना और फिरकों से बचना। और कुरान में अल्लाह फरमाता है कि हब्लुल्लाह को मजबूती से थाम लो और वला तफर्रकू, और फिरकों में मत बढ़ जाना। अब यहाँ जो आयत है इसका मतलब समझना पड़ेगा, इस आयत का मफ़हूम क्या है। फिरकों के मुकाबले में हब्लुल्लाह है और फिरकों के मुकाबले में हब्लुल्लाह है, तो माना क्या बनेगा? मुसलमानों की इज्तिमाइयत, मुसलमानों का इत्तिफाक। और इस आयत की तफसीर सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने की है। इमाम तबरी ने अपनी किताब तफसीर तबरी के अंदर इसी आयत की तफसीर में सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु से नकल किया है कि अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हब्लुल्लाह से मुराद मुसलमानों की जमात है, मुसलमानों की जो जमात है उसको थाम लेना। अब मजमून के एतबार से देखा जाए, हब्लुल्लाह से मुराद कुरान लिया जाए या हब्लुल्लाह से मुराद जमात ली जाए। अगर मुराद कुरान लेना है तो कुरान का माना मफहूम भी वही लेंगे जो मुसलमानों की जमात ने लिया है, जिस पर मुसलमानों की इज्तिमाइयत चली आ रही है, मुसलमानों का जिस पर इत्तिफाक चला आ रहा है। वरना आप देखें खवारिज की अलामत और निशानियां नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है कि खवारिज कुरान पढ़ेंगे, यक़रऊनल कुरान ला युजाविज़ु हनाजिरहुम, सही बुखारी में 6930, 31, 32, 33, 34 और सही मुस्लिम में 2449 से लेकर 2470 तक ये मुसलसल अहादीस मौजूद है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खवारिज की निशानियाँ और अलामत बयान की हैं। वो कुरान पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके हल्क से नीचे नहीं जाएगा, कुरान को बड़ा तरोताज़ा अंदाज में बड़ी ज़बानें मोड़ मोड़ के पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके हल्क से नीचे नहीं जाएगा। कुरान तो पढ़ रहे हैं लेकिन कुरान का जो मफहूम और मुराद है वो नहीं ले रहे जो नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा ने ली, जो उम्मत का जिस पर इजमा और इत्तिफाक चला रहा है। तो बात आके फिर वहां आ जाएगी सहाबा, ताबईन, अतबाउ ताबईन, उम्मत की जो इज्तिमाइयत चली आ रही है उसको छोड़ के अगर कोई अलग होगा तो वो फिरका है और वो फिरका नारी है। और मुसलमानों का जो बड़ा फिरका, बड़ी जमात है जिसको जमात कहा गया है, वो अहले सुन्नत व जमात बिहम्दिल्लाह शुरू से लेकर आज तक वो सिलसिला अहले सुन्नत व जमात का बिहम्दिल्लाह जारी व सारी है। और फिर इस हदीस को छोड़ के मिर्जा ने दीगर रिवायात की तरफ चला गया। हालांकि इस हदीस के अंदर बाकायदा लफ्ज़ मौजूद है कि वो मुसलमानों की जमात होगी, उसमें जमात के लफ्ज़ मौजूद हैं। अब कहते हैं वो जो एक जन्नत में जाएगा ना, वो ग्रोह फिरका नहीं होगा। सुनिए जरा, वो ग्रोह फिरका नहीं होगा। सवाल ये कि ग्रोह किसका तर्जमा है? फिरका ही का तर्जमा है ग्रोह, वो फिरका नहीं होगा, ये कहना चाह रहे हो। जबकि हदीस के अंदर 70 तारीखों के अल्फाज मौजूद हैं कि अन करीब ये मिल्लत, ये उम्मत जो है वो 73 फिरकों में तकसीम हो जाएगी। कहता है ये वो ग्रोह जो है वो फिरका नहीं होगा, वो ताइफा होगा। और वो ताइफा सही बुखारी में इमाम बुखारी ने कह दिया कि वो अहले इल्म का ताइफा है। अच्छा चलिए आगे चलते हैं। सही बुखारी ही का वाला मैं इसके सामने रख देता हूँ। 3641 नंबर हदीस निकाल लें आप मिर्ज़ा की पसंदीदा ऐप इस्लाम 360 से। 3641 नंबर हदीस के अंदर इसी जो ताइफा है, ताइफा मंसूरा, उसके बारे में तफसीर मौजूद है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस है कि मेरी उम्मत का एक गुरूह हमेशा हक पे कायम रहेगा, कोई नुकसान पहुंचाने वाला उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। अब ये जो गुरूह है ये कहाँ होगा? सैयदना मुआज़ इब्न जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु,
صحابی رسول فرماتے ہیں، مالک بن یخامر تابعی روایت کر رہے ہیں کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ جو گروہ ہے مسلمانوں کا جو حق پہ ہمیشہ قائم رہے گا یہ شام میں ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کی وہ جو جماعت ہے، جو ناجی گروہ اور جنت میں جانے والا فرقہ یا جماعت ہے، وہ صرف شام میں ہوگی، وہ شام میں ہوگی، اور باقی پوری دنیا میں جہاں مسلمان آباد ہیں وہ جنت میں نہیں جائیں گے۔ وہ جو حدیث 73 فرقوں والی ہے اس کے اندر تو الفاظ موجود ہیں کہ وہ مسلمانوں کی جماعت ہوگی، اور بحمد تعالیٰ وہ جماعت جو ہے وہ اہل سنت و جماعت ہے۔ اور پھر مرزا جلمی نے اس حوالے سے ایک اور بات کی کہ یہ حوالہ دیتے ہیں قرآن مجید کی آیت کا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اور انعمت علیہم کہہ کے تو اپنے بزرگ بابوں کو اس میں شامل کر لیتے ہیں، اس کے پیچھے نہیں پڑھتے کہ پیچھے کیا لکھا ہے، پیچھے لکھا ہے اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ میں سیدھا رستہ دکھا، اور سیدھا رستہ قرآن نے بتا دیا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، کہ نبی کریم علیہ السلام کا رستہ یہ سیدھا رستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے۔ تو معلوم ہوا کہ صراط مستقیم نبی علیہ السلام کا رستہ ہے، یہ اپنے بزرگ بابوں کے رستے بتا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اس سے کوئی مسلمان اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ نبی کریم علیہ السلام کا رستہ صراط مستقیم ہے۔ لیکن یہاں حصر نہیں ہے، قرآن کی پوری آیت کا ترجمہ اور مفہوم سمجھیں، پڑھیں۔ نبیوں کو رستہ، نبی کریم علیہ السلام کا رستہ، قرآن کہتا ہے صراط الذین انعمت علیہم، یہاں سیغے جمع کے استعمال ہوئے، الذین جمع کا سیغا، انعمت علیہم، ہم ضمیر جمع کی ضمیر ہے۔ بندہ دعا کرتا ہے یا اللہ ہمیں سیدھے رستے پر چلا، ان لوگوں کے رستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا، اور انعام صرف نبیوں پر نہیں ہوا، اللہ رب العزت کا انعام نبیوں پر بھی ہوا، اور سورۃ النساء ہی کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، نبیوں پر بھی انعام ہے، صدیقوں پر بھی انعام ہے، شہیدوں پر بھی انعام ہے، اور صالحین پر بھی انعام ہے۔ لہذا صراط مستقیم صرف نبیوں کے ساتھ خاص نہیں، نبیوں کا رستہ بھی صراط مستقیم ہے، شہیدوں کا رستہ سے ہے، صدیقوں کا رستہ بھی صراط مستقیم ہے، شہیدوں کا رستہ بھی صراط مستقیم ہے، اور صالحین کا رستہ بھی صراط مستقیم ہے۔ قرآن مجید نے تو انعام یافتہ لوگوں کی پوری فہرست بیان کی ہے، اور مرزا صرف اسی آیت کو لے کے بس اسی پر اکتفا کرتا ہے۔ اور سورۃ النساء میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَىٰ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جو ہدایت کا رستہ واضح ہو جانے کے بعد رسول کی مخالفت کرے اور کیا کرے، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ایمان والوں کے رستے کو چھوڑ کر کسی اور رستے کی پیروی کریے، اللہ فرماتا ہے ہم اسے جہنم میں پھینکیں گے جو ایمان والوں کے رستے کو چھوڑے گا۔ تو ایمان والوں کا رستہ بھی صراط مستقیم ہے۔ اسی آیت سے ائمہ مجتہدین نے اجماع کی حجیت کی دلیل پکڑی ہے کہ یہ آیت اجماع امت کے حجت ہونے کی دلیل ہے۔ قرآن، سنت اور امت کا اجماع اور احادیث مبارکہ اس پر موجود ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری امت جو ہے وہ گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی، المصدق علی صحیحین اور دیگر کتب احادیث میں احادیث موجود ہے۔ تو امت کا اجماع، امت کا اتفاق، جس پر امت کا اجماع اور اتفاق چلا آ رہا ہے وہ بھی صراط مستقیم ہے۔ جامع ترمذی کے 2665 نمبر حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا اوصیکم باصحابی، میں تمہیں اپنے صحابہ کی وصیت کرتا ہوں، یعنی میرے صحابہ کا دامن تھام کے رکھنا، پھر وہ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، پھر وہ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، علیکم بالجماعہ وایاکم والفرقہ، تمہارے اوپر جماعت کا ساتھ لازم ہے اور فرقوں سے بچ کے رہنا۔ وہ فرقے یعنی مراد یہاں جو جماعت کے اگینسٹ ہے، جو جماعت کے خلاف ہے، جو جماعت سے بالکل ہٹ کر ہیں، ان فرقوں سے بچنے کا حکم ہے۔ جو مسلمانوں کی بڑی جماعت ہے اس کا دامن تھامنے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم ارشاد فرمایا۔